अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जनाब, आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया, मरियम नवाज़ की बेहुदा वीडियोस पिक्चर्स जो बनाई गई हैं, जो लगाई गई हैं, सोशल मीडिया पर वायरल की गई हैं, इसका जो ट्रेंड चला है उसके हवाले से आपको आगाह करना है कि जनाब 10 लोगों के हवाले से मुकदमा दर्ज हो चुका है। उसमें कौन कौन शामिल हैं, कौन कौन से नामी गिरामी हैं और कौन कौन से जो हैं वो आप जानते हैं और जिनको आप नहीं जानते। एक को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये पूरा मामला क्या है, क्या मामलात हैं, चलिए आपको बताती हूँ वन बाय वन। तो शुरू करते हैं पहली खबर से। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि मरियम नवाज़ के हवाले से इस वक्त जो सोशल मीडिया पर कुछ बेहुदा किस्म के वीडियोस और कुछ तस्वीर जो लीक हुई हैं उनकी क्या हकीकत और सदाकत है, तो इसके लिए आपको अच्छे तरीके से पता होगा कि आज से ठीक कुछ दिन पहले जो यूएई के सदर हैं वो पाकिस्तान आए थे शिकार खेलने के लिए, और उनके वेलकम के लिए जो है यहाँ से दो शख्सियात गई थी, जिसमें एक मरियम नवाज साहिबा थी क्योंकि वो जो एरिया है वो पंजाब के अंडर आता था, और दूसरा हमारे प्राइम मिनिस्टर यानी कि शहबाज शरीफ गए थे। वहां पर मरियम नवाज जो हैं उन्होंने बेसिकली उनसे मुसाफिहा किया था। उस मुसाफिहे के बाद जो है कुछ लोगों ने उनकी उन पिक्चर्स को लेकर कुछ गंदे किस्म के बेहुदा किस्म के वीडियोस बनाए, और कुछ लोगों ने उन्हीं तस्वीर को एआई के ज़रिए जनरेट करके बहुत ही गलीज़ किस्म का प्रोपेगेंडा किया, जिसको सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा प्रमोट किया गया, जो कि तमाम के तमाम पीटीआई के अकाउंट्स थे। अभी मैं उन तमाम अकाउंट्स की डिटेल आपके सामने रखूंगी और मैं आपको वो पिक्चर्स भी दिखाऊंगी, मैं आपको वो तमाम चीज़ें भी दिखाऊंगी और आपको बताऊंगी कि किस कदर गलीज़ गंद जो है वो बका गया। यहाँ पर मैं एक चीज़ और आपको बता दूं कि इमरान खान जो हैं वो खुद इस तरह का काम करवाते हैं। कुछ अर्सा पहले आपको याद होगा कि जब इमरान खान से कहा गया था कि आपके जो सोशल मीडिया टाइगर्स हैं ये बहुत गलाजत बिखेर रहे हैं, आप इनसे इजहार लाताल्लुकी करें, खास तौर पे वो जो ओवरसीज़ में बैठकर ये सब कुछ कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान से बैठकर उनके लिए करना मुश्किल काम था। तो इमरान खान ने उस वक्त उनकी मजम्मत करने से इनकार कर दिया था, बल्कि ये कहा था कि वो तो मेरे सोशल मीडिया टाइगर्स हैं। लेकिन अब की बार उनके पास स्पेशली गए हैं जी शेर अफजल मरवत भी, बाकी लोग भी, और उन सब ने जाके इमरान खान को कहा है कि आपको इनसे इजहार लाताल्लुकी करना पड़ेगा, जिसमें इमरान रियाज खान जैसे लोग भी शामिल हैं। तो उसके बाद इमरान खान का एक मुजम्मती बयान आया जिसमें इमरान खान ने कहा कि जी जिन्होंने भी यूएई के सदर के खिलाफ और मरियम नवाज के खिलाफ, वैसे तो इमरान खान को मरियम नवाज से कोई हमदर्दी नहीं है, मगर क्योंकि इसमें यूएई के सदर इन्वॉल्व थे और उन्होंने साफ तौर पे कह दिया था कि ठीक है जी इसमें जो अकाउंट्स शामिल होंगे ताउम्र उनके ऊपर पाबंदी लगेगी, उनकी फैमिलीज के ऊपर पाबंदी लगेगी, वो कभी इंटरनेशनल ट्रैवल नहीं कर सकेंगे। तो उसके बाद इमरान खान को ये कहना पड़ा और फिर उन तमाम लोगों ने नाक रगड़ रगड़ के माफिया मांगना शुरू कर दी। फिर उसमें से 10 जो अकाउंट्स हैं उनको पकड़ लिया गया है, उसमें से एक दो गिरफ्तार हो गए हैं। जो जो लोग गिरफ्तार हुए हैं उनकी तफसीलात भी मैं आपको बता देती हूँ। तो जनाब ये पूरा जो प्रोपेगेंडा है ये आपके सामने रखती हूँ। इस वक्त आपको बता दूं कि तर्जुमान जो है एफआईए के, उन्होंने कहा है कि साइबर क्राइम ने सोशल मीडिया पर वजीर आला पंजाब के खिलाफ मुहिम चलाने पर इस वक्त तक अभी तक जो है एक मुलजिम को हिरासत में लिया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी मैं आपको बताती हूँ वो पूरी लिस्ट क्या है, फिर मैं आपको बताती हूँ कि क्यों मैं अनफॉर्चुनेटली का वर्ड इस्तेमाल कर रही हूँ। एफआईए ने बताया कि ये जो शख्स अभी तक गिरफ्तार हुआ है इसकी जो शनाख्त हुई है, इसका नाम है जी बिलाल मलिक, और मुलजिम को बकायदा तौर पे जब गिरफ्तार किया गया, छापा मारा गया, तो वो लाहौर से गिरफ्तार हुआ। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि तर्जुमान एफआईए के मुताबिक उन्होंने कहा है कि साइबर क्राइम सेल में जो सोशल मीडिया मुहिम के खिलाफ इंक्वायरी जारी है, और मुहिम के खिलाफ इंक्वायरी जो है वो 7 जनवरी को जो है वो की गई थी। अब मैं आपके सामने जरा इसकी थोड़ी सी तफसीलात रखती हूँ। चलिए जी अब मैं आपके सामने जो है वो पढ़ती जाती हूँ, आप लोग जो है वो इसको देखते जाएं। ये अल्ताफ खान नाम का जो है वो एक अकाउंट है, और इन्होंने मरियम नवाज के मुसाफहे की तस्वीर लगा के नीचे जॉनी लिवर की तस्वीर लगाई और ऊपर लिखा अभी कर्जा आएगा ना बीड़ू, और जनाब कर्जा भी लेगा और पटवारियों का भांजा भी, और नीचे वो लिख रहा है हैशटैग लीक मरियम नवाज। इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया है, इसका यूआरएल आपको नज़र आ रहा होगा। उसके बाद जनाब एक और अकाउंट है डॉक्टर जोया के नाम से, और ये जो डॉक्टर जोया का अकाउंट है इसने जनाब लिखा है कि पटवारियों की शिस्टर को कतरी के बाद अब इमाराती पसंद आ गया, और साथ में इन्होंने इनकी एआई जनरेटेड पिक्चर्स बनाई हैं और नीचे लिखा है कि बेबी को कतरी के बाद अब इमाराती पसंद आ गया। इसका भी साथ में आपको यूआरएल नज़र आ रहा है। उसके बाद एक और बड़ी घटिया किस्म की तस्वीर जो है वो बनाई गई है, ये बेड के ऊपर, और बड़ी गंदी किस्म की पोस्ट लगाई गई है और ऊपर लिखा हुआ है जी कि मंजी डाइट क्या पावा दुबई दिया दिया शेखा शावा बई शावा, और ये जो है ये रॉयल गर्ल के नाम से एक अकाउंट है। नाम भी ऐसे होते हैं कि साफ पता चलता है कि असल नाम कुछ और निकलते हैं, और असल में ये पीटीआई के अकाउंट्स होते हैं जो इनको
پلیز کرنے کے لیے بنائے گئے ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہوگا پچھلے دن اور ٹویٹر کے اندر بھی یہ بات پکڑی گئی تھی کہ انہوں نے بہت سارے فیک اکاؤنٹس بنائے ہوتے ہیں جہاں سے یہ سب کچھ کرتے ہیں. اس کے بعد جناب ایک اور اکاؤنٹ ہے یہ اذان احسن. اس نے مریم نواز کی جو تصویر بنائی ہے اماراتی شیخ کے ساتھ جناب گلے ملتے ہوئے، یہ ٹوٹلی فیک پکچر ہے. اور یہ پکچر جو ہے یہ اللہ معاف کرے اے آئی جنریٹڈ پکچر ہے. لیکن بات یہ کہ ہمارے لوگ اتنے سادہ لوگ ہوتے ہیں عام طور پہ پنجاب میں یا پاکستان میں کہ ان کو نہیں پتہ چلتا کہ یہ جو چیز دکھائی جا رہی ہے آیا یہ اے آئی جنریٹڈ ہے یا کیا ہے. جو عام لوگ ہیں ان کو کیا پتا. ایک اور تصویر اللہ معاف کرے بہت ہی غلیظ پکچر یہ فیس بک کے اوپر جو ہے وہ لگائی گئی ہے. اس کے اوپر بہت ہی غلیظ قسم کے کامنٹس آئے ہیں اور یہ پکچر بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد جناب یہ جو اکاؤنٹس ہے یہ آپ کے سامنے ڈیٹیل آ رہی ہے. اس کے علاوہ ڈاکٹر ثنا کے نام کا ایک اکاؤنٹ ہے جس کے اوپر بہت گندے الفاظ جو ہیں وہ لکھے گئے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور پکچر بنائی گئی ہے جو ٹوٹلی فیک ہے اور اوپر لکھا ہوا ہے جی فالو می اور آگے لکھا ہوا ہے ہمارے یہاں کسی غیرت مند چاچا کی بھتیجی نے یہ خوفناک حرکت کی ہوتی تو جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیے جاتے. اور یہ پکچر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جھوٹی اور اے آئی جنریٹڈ پکچر ہے. اب آپ کو پتہ چلا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے نا وہ ایک گند کا نام ہے. پھر میں کیسے ایسی جماعت کو سپورٹ کروں کہ جب ان کے فالوورز جب اس طرح کی غلیظ حرکتیں کرتے ہیں اور عمران خان یہ کہتے ہیں کہ میں ان کی مذمت نہیں کروں گا. وہ تو اللہ کا شکر ہے کہ اب خان صاحب کے منہ سے یہ بات اگر نکل آئی ہے تو وہی عمران ریاض خان جو کل تک مریم نواز کو گالیاں دیتے پھر رہے تھے آج وہ اس کے اوپر وضاحتیں پیش کر رہے ہیں. جناب ایک اور اکاؤنٹ ہے اور یہ ہے جی وائرل ویڈیو 365 کے نام سے اور شیخ بھائی وزیر اعظم میں ہوں کہہ کر اور اس کو بھی اس نے بڑے غلط طریقے سے جو ہے وہ لگایا گیا ہے. مریم نواز کی ایک اور جھوٹی اور فیک پکچر بنا کے جناب ایک بہت ہی کبیح حرکت والی پکچر لگائی گئی ہے اور یہ چائنیز ریلز ڈائری کے نام سے لگائی گئی ہے. اس کے بعد ایک اور پکچر کو اے آئی جنریٹڈ کر کے بڑی عمر کی ایک خاتون کی شکل میں بدل کے اوپر لکھا ہے مریم نواز صاحبہ دبئی کے شیخ سے کس طرح مل رہی ہیں اور گلے ملتے ہوئے یہ تصویر ہے. اور آپ کو بتا دوں کہ یہ تصویر بھی ٹوٹلی فیک اور جھوٹی ہے. اس کے بعد جناب ایک اور اکاؤنٹ ہے اور اس نے بھی لکھا ہے پکا یقین ہے اور نیچے یہ ویڈیو فار یو میں جائے گی یہ لکھا ہوا ہے. اور یہ 10 اکاؤنٹس ہیں جناب اور جن کو آپ دیکھ رہے ہیں. چلیے اب میں چلتی ہوں دوسری خبر پہ. لیکن میں ایک بات بتا دوں کہ دکھ پتہ کس بات کا ہوتا ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کے مین فیسز ہیں یہ خود کوئی کام نہیں کرتے یہ کرواتے ہیں اور ان کے باقاعدہ طور پہ گروپس بنے ہوئے ہیں جس میں ڈیلی کی ان کو انسٹرکشنز آتی ہیں کہ آج آپ نے یہ پوسٹ کرنی ہے آج آپ نے یہ ٹرینڈ چلانا ہے. انفارچونیٹلی اس طرح کے جو بیوقوف لوگ ہیں یہ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کا استعمال کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے تو کوئی فیک آئی ڈی بنائی ہوئی ہے اور ہمیں کون سا کوئی پکڑ سکے گا. لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ آج کل آپ کے آئی پی ایڈریس سے آپ کے یو آر ایل سے آپ کو ویسے بھی اوورال آپ کوئی حرکت کرتے ہیں آپ کو جیو فینسنگ کے تھرو یا آپ کو ہر طریقے سے آج کے زمانے میں پکڑا جا سکتا ہے. آپ یہ مت سمجھیے کہ آپ کے ہاتھ میں فون ہے اور آپ ٹریس نہیں ہو سکتے. تو جناب علی بہرحال اصل جو کلپریٹس ہیں سزا تو پھر ان کو ملنی چاہیے. اسی طرح 9 میں بھی انہوں نے کروایا پھر دوسرے کو بچوں کو مروایا دوسروں کے بچوں کو جو ہے سزائیں دلوائیں. آپ دیکھ لیں کہ 9 میں بھی جن لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں ان کے فیسز سے ہم لوگ واقف بھی نہیں ہیں اور جو اصل لوگ تھے وہ ابھی تک وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. چاہے وہ حسان نیازی ہو بے شک 10 سال کی سزا ہوئی ہے چاہے وہ یاسمین راشد ہوں چاہے وہ عالیہ حمزہ ہو چاہے وہ فلک جاوید ہو چاہے وہ صنم جاوید ہو چاہے یہ جتنی بھی ہیں سب آپ کے سامنے ہیں. کسی ایک خاتون کو بھی سزا ہوئی ہے. اب جناب علی دوسری خبر یہ ہے کہ توشہ خانہ 2 کیس جو ہے اس میں بشرا بی بی جو ہیں وہ عدالت میں پیش نہیں ہو رہی اور عدالت جو ہے ان کے اوپر شدید برہم ہے. اور آپ کو بتاؤں کہ اڈیالہ جیل میں جو تحریک انصاف کے بانی ہیں عمران خان ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت کے دوران مزید گواہ پہ اجرا جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہوئی ہے. عدالت نے بار بار ان کو بلایا ہے لیکن بار بار بشرا بی بی جو ہیں وہ عدم حاضر ہوتی ہیں نہیں آتی ہیں وہ. اور اس کے بعد جو اسپیشل جج ہیں جی سینٹرل شاہ رخ ارجمن جو ہیں انہوں نے سخت ریمارکس دیے ہیں. خیر آج کے بلاگ کا ٹائم یہاں پہ ختم ہو گیا. اس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ میں اگلے بلاگ میں آپ کو بتاؤں گی. باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کمنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ جس طرح کی غلیظ مہم یہ لوگ چلاتے ہیں جس طرح کی گندی حرکات یہ کرتے ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں ولاگز انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد